बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शरीफ आरिफ अमीन भट्टी, पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, जेडियाला जेल में बदमानी पीटी है इमरान खान है। हुकूमत और उनके लगड़ बगड़ सियासी चमचे कच्चे रोजाना खबरें देते थे कि अमेरिका से आ गई टीम, डॉक्टरों की आ गई, सबकी साजिशें नाकाम बना दी। जेल में बैठा शख्स हुकूमत के असाब पर सवार हो गया, हुकूमत बुखला गई। इमरान खान ने वाशगाफ कहा, अलीमा खान ने इमरान का पैगाम देते हुए कहा कि बानी पीटीए ने कहा हमारे लिए सारे दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। बानी पीटीए ने कहा समड़े हाल इलेक्शन में खुली धांधली नहीं धांधला हुआ है और इंसाफ के तमाम दरवाजों को कंट्रोल किया गया है। बानी पीटीए ने यह भी कहा कि अमेरिका से, बहन अलीमा खान ने कहा, अमेरिका से आने वाला शख्स एस्टैब्लिशमेंट का आदमी है, उसने खान से माफी कहा तो खान इमरान खान ने अगली दफा उससे मिलने से इनकार कर दिया। जबकि दूसरी जगह दारुल अडयाला जेल में जहां दिन रात समाअत होती थी इमरान खान को सजा देने की तोशाखाना केस में, अब फिर गुज़श्ता रोज अडयाला जेल में तोशाखाना 2 केस में 11 जून तक समाअत मुलतवी कर दी गई, जिरा ने मुकम्मल कर ली। जबकि नवाज शरीफ ये कहते हुए ईद करने के लिए खसूसी त्यारे पर लंदन बरतानिया रवाना हो गए, उन्होंने जाते हुए ये कहा पंजाब में दिन ब दिन हालात बेहतर हो रहे हैं, यकीनन पंजाब में करप्शन में इजाफा, अल्लाह कानूनियत में इजाफा, हुकूमत के खिलाफ एक चार्जशीट बन चुकी है, समड़याल इलेक्शन में धांधली, पंजाब में ब्यूरोक्रेसी और पुलिस की लाकानूनियत, लोगों की ठोकरें, बढ़ता हुआ रिश्वत, पंजाब हुकूमत का एक आजाद है। दूसरी तरफ मरिया नवाज साहिबा बार बार ये दावा कर रही है कि हमने करप्शन में मिनिमम कमी की है, न जाने ये किस मुल्क की बात कर रही हैं। नाज़रीन, बानी पीटीआई ने पाकिस्तान की अवाम के नाम एक पैगाम दिया है, जिसके बाद हुकूमती बेंचों में आज एक अहम मीटिंग हुई और उन्होंने कहा इमरान खान को अगर मूवमेंट चलाई तो एक मुल्क में इकॉनमी की सूरत हाल बहुत ज्यादा तशवीशनाक है। आगे बजट में महंगाई हम करने जा रहे हैं, आईएमएफ की सख्त शराइत है। दूसरा, भारत हमले की धमकियां दे रहा है, लेकिन उसके लिए तो पाक फौज तैयार है, लेकिन अवाम में यकजहती नहीं है। अवाम भारत के खिलाफ तो एक हो सकती है, लेकिन मौजूदा हुकूमत को कंधा देने के लिए एक नहीं हो सकती। दूसरी तरफ एक आला सतही मीटिंग में केपी के खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के हालात पर तस्वीर की इजहार किया गया। उन्होंने कहा 90% हिस्से पर हुकूमत की बलोचिस्तान में रिट नहीं है, केपीके में भी इसी तरह है। जबकि पंजाब में बड़े बड़े मेगा करप्शन के स्कैंडल आ रहा, साफ सुथरा पाकिस्तान हो या ठेकेदारी का निजाम हो, अफसराओं की तैनाती हो, मेरिट के बरक्स ऐसे लोगों को तैनात किया जा रहा है जो मुखालफिन को कुचलने के अज़म से मैदान में आते हैं। नाज़रीन, बानी पीटीआई इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ अडयाला जेल में तोशाखाना केस की समाअत 11 जून तक मुलतवी गई है। समाअत के दौरान 2 गवाहान के शहादतें कलमबंद की गई हैं। वकील अरशद बरेज की जरा मुकम्मल हो चुकी है, आइंदा समाअत पर दूसरे वकील को सुनेंगे, फैसल मुफ्ती जरा करेंगे समाअत। स्पेशल जज स्पेशल ही होते हैं जो इमरान खान को सजा देने के लिए लाते हैं, आम जज नहीं होते। शाहरुख अर्जमंद ने की। दूसरी तरफ अलीमा खान ने कहा कि आज फिर मेरी दोनों बहनों की मुलाकातें कराई अदालतों के बार बार हुक्म के बाद मेरी मुलाकात नहीं कराई जाती, आखिर मुझसे इन्हें खौफ क्या है? मैं तो एक अकेली अपने भाई की जद्दोजहद के लिए आ रही हूं, मुझे ना मिलाने की मुझे समझ से बाहर नहीं। मेरी बहनें फिर जो मुझे पैगाम देती है, मैं इमरान खान का पैगाम अवाम तक पहुंचा देती हूँ, क्योंकि अवाम और इमरान खान का रिश्ता ऐसा है जिसे तोड़े कोई नहीं तोड़ सकता। उन्होंने कहा 10,000 से ज्यादा गिरफ्तारियां की। पाकिस्तान तरीके इंसाफ को तोड़ने के लिए खुद मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग आपस में इंतशार का शिकार हो गए। पीपल्स पार्टी में समड़याल नदीम अफजल चंद और साबिक वजीर आजम पाकिस्तान राजा परवेज अशरफ ने धांधले का इल्जाम लगाया और उन्होंने कहा ऐसी धांधली तो कैसी भी नहीं हुई,
ऐसी धांधली से तो बेहतर है इलेक्शन ही ना कराए जाए और पर्चियां डालकर हर पार्टी हर इलेक्शन में नून लीग हर पर्ची पे लिखा जाए, वोट जिसको भी जाए नून लीग को ही गिना जाए, क्योंकि बैलेट पेपर भी प्रिंट किए जाते हैं और बैलेट पेपर भी जीतते हैं। ये मैंने हाँ दो बहनों को की हमरा मीडिया से गुफ्तगू की, उन्होंने कहा मेरी दोनों बहनों को जेल में अंदर जाने दिया गया और मुझे बाहर बिठाया गया। बानी ने कहा कि हमारे सारे दरवाजे बंद कर दिए गए, सबड़े हाल में खुल के धांधली की गई है, इंसाफ के दरवाजे। बानी ने कहा कि लंदन प्लान जो एक हकीकत है मुस्लिम पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जराए के मुताबिक 9 मई लंदन प्लान के तहत 9 मई हुआ, उसके बाद इलेक्शन में धांधली हुई और उसके बाद 26वीं आईनी तरमीम में अदलिया का गला घोटा गया, जिसके बाद मुल्क में इंसाफ की उम्मीद खत्म हो गई। अब सिवाय पुरअमन एहतजाज के तीसरा रास्ता कोई नहीं रहा। बानी ने कहा 10,000 से ज्यादा पीटीआई के रहनुमा और कारकुनों को गिरफ्तार किए गए, लाखों छापे मारे गए। ये जमहूरियत नहीं, ये डिक्टेटर से भी बदतरीन आमरीत का दौर है। बानी पीटीआई इमरान खान ने कहा कि 8 फरवरी की शाम को इनकलाब आया, लोग हर मुश्किल का मुकाबला करते हुए वोट डालने गए और लोगों ने तरीके इंसाफ के हमायत याफ्ता मुख्तलिफ सैकड़ों निशानात में चुन चुन के तरीके इंसाफ को डाला, लेकिन रिजल्ट बदलने वालों ने रात मीडिया को गन पॉइंट पर 10 बजे रिजल्ट देने से रोका और सुबह 4 बजे 547 के जाली नतीजे दिए गए। 9 फरवरी को 17 सीटों वालों को हुकूमत पकड़ा दी गई, जो अवाम के मैंडेट की तौहीन है। बानी ने कहा काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस जाते वक्त 26वीं आईनी तरमीम का रास्ता बना गए। बानी ने कहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर गैर आईनी तरीके से अभी तक बैठा हुआ है। ना मेरे एक दोस्त को ख्वाब आया है, उसने कहा कि उसके ख्वाब में जनरल परवेज मुशर्रफ मरहूम आया और उन्होंने कहा काश मेरे पास मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा होता तो मैं आज भी सदर पाकिस्तान होता, आसफ अली जरदारी ना होता। ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा ने ना धांधली के जो नए रिकॉर्ड बनाए हैं वो तारीख में दुनिया में कोई नहीं बदल सकता। बानी पीटीआई ने कहा कि इनसे वो जेल एहतजाजी तहरीक को खुद लीड कर रहे हैं। बानी ने कहा कि जमहूरियत के लिए जुल्म के निजाम के खिलाफ खड़ा होना होगा। बानी ने कहा अब सबको निकलना होगा। बानी ने कहा जब दबाव बढ़ने लगता है तो मेरे पास लोग डीलें लेकर टीमें भेजते हैं और मुख्तलिफ कहते हैं कि मुझे 9 मई से माफी मांगो और डीलें ऑफर करते हैं और मैंने हमेशा डीलों को पांव की ठोकर मारा। बानी ने कहा 9 मई की सीसी फुटेज सामने लाई जाए, मैं पहले भी कई बार रह चुका हूं। बानी को बिला वास्ता कहा जा रहा है आप सीसी फुटेज की बात ही ना करें, सिर्फ माफी मांगे। अगर जुर्म ही नहीं किया तो माफी कीजिए। हाँ, जिसने तोड़फोड़ किया उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इमरान खान की बहन ने कहा तनवीर अहमद हमारे डोनर हैं, पुराने जानते हैं, लेकिन वो एस्टैब्लिशमेंट के आदमी हैं। पहली दफा जब इमरान खान से मिले तो उन्होंने ये लफ्ज कहा था। अब 9 मई में माफी मांगे तो इमरान खान ने कहा आप होते कौन है ये लफ्ज कहने वाले, जब 9 मई हमने किया ही नहीं, ये फौज हमारी थी, हमारी है। हमने इसीलिए इसकी जुडिशल कमीशन और फुटेज का मुतालबा किया और दोबारा वो मिलने आए तो इमरान खान ने उनसे मिलने से ही इनकार कर दिया था और उनके लगड़ बगड़ चमचे करके बार बार खबरें देते हैं कि लंदन से ताजर और डॉक्टर आ गए। उनके लंदन में ओवरसीज पाकिस्तानी इमरान खान से इश्क करते हैं और दीवानावार ओवरसीज पाकिस्तानी इश्क करते हैं। वो अपनी कोशिश और एहतजाज करते रहते हैं, लेकिन इन हुकूमत ने जमहूरियत की तदफीन कर दी है। नाज़रीन, उन्होंने ये भी कहा कि तनवीर अहमद के राब्ते एस्टैब्लिशमेंट से थे। नाज़रीन, तनवीर अहमद दूसरी दफा रिक्वेस्ट लेकर गए तो बानी पीटीआई ने इनकार कर दिया। नाज़रीन, ये वो हकायक है। दूसरी तरफ वजीर आजम मुल्क के जो इस वक्त हैं गालबन शहबाज शरीफ साहब काबिल एहतराम वजीर आजम है, बहुत मुस्लिम लीग नून में बेहतर है। शुक्र है कि ख्वाजा आसफ आजकल कम बयान दे रहे हैं। उन्होंने कहा ख्वाजा आसफ ने कहा कि मेरा मीटर घूमता है तो मैं कुछ कह देता हूं, आपके पल्ले कुछ कहने का नहीं है। आपको सिर्फ यही रेहाना डार से हार गया, रेहाना डार से हार गया, कमर बाजवा ने जिता दिया, रेहाना डार से हार गया, 547 में जितवा दिया, पल्ले नहीं तेला थे कर दी मेला मेला, गुआच गया तेरा लेला, बकरा ईद ते कर फिर तू लेला। खैर, दूसरी तरफ नाज़रीन मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा
اور جو انہوں نے بڑی قربانیاں دی. جوید ہاشمی نے کہا عمران خان کا 9 مئی کے سلسلے میں سی سی فوٹیج دکھانے کے مطالبے پر اگر عمل ہو گیا تو 9 مئی کے اصل کردار بے نقاب ہو جائیں گے. میری نظر میں 9 مئی کی تمام ذمہ داری انہوں نے اہم ادارے کو اس کا ذمہ دار قرار دیا ہے. دوسری طرف زرتاج گل نے کہا کہ حکومت نے کہا تھا 300 یونٹ فری ہو جائے تو انہوں نے تو عوام کو 30 یونٹ استعمال کرنے کے قابل بھی نہیں چھوڑا. 300 یونٹ سے مفت بجلی دینے سے لے کر ایک گھر میں 2 میٹر لگانے پر پابندی تک کا سفر واقع ہی شہباز تیز پرواز سے چلتا ہے. اور مریم نواز کی حکومت نے تو کرپشن کے جو ریکارڈ قائم کیے ہیں وہ تاریخ میں سنہرے حرفوں سے لکھے جائیں گے. ناظرین دوسری طرف سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ یہ بات میٹر نہیں کرتی. جب ان سے اطہر کاظمی ہمارے دوست نے سوال کیا کیا عمران خان سمجھتے ہیں کچھ لوگ جماعت میں تحریک چلانے کے موڈ میں نہیں تو سلمان اکرم راجہ جو سیکرٹری انہوں نے کہا یہ آٹے میں نمک ان کی برابر ہے. 99% لوگ سمجھتے ہیں کہ تحریک چلانی چاہیے. ایسے لوگوں کی پرواہ نہیں کی جا سکتی جبکہ پوری عوام وکلا برادری صحافی اور تمام پاکستانی تیار ہے. دوسری طرف ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ الیکشن ٹریبونل خاص ہدایت پر مسلم لیگ نون کو طریقے دینے پر تلا ہوا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ عوام کے ووٹوں پر حق ڈالنے والے اور عوام کی جیبوں پر نوٹوں پر ڈاکہ ڈالنے والے ووٹ کو عزت دو کی بجائے ووٹ کو تذلیل کرنے والے جمہوریت کے لیے کتنے خطرناک بن چکے ہیں. ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے یوریا کھاد کی قیمتوں پر گٹھ جوڑ کا معاملہ. مساقتی کمیشن آف پاکستان نے کھاد کی من پسند قیمتوں کا تعین کرنے کسان کو رعایتی طور پر بھاری نقصان پہنچانے پر فاطمہ فرٹیلائزر لمیٹڈ فوجی فرٹیلائزر لمیٹڈ اور اینگرو فرٹیلائزر لمیٹڈ سمیت 6 بڑی فرٹیلائزر کمپنیوں کو کروڑوں فی کمپنی کو حساب سے 30 کروڑ پہ جرمانہ عائد کر دیا ہے. انڈسٹری کی ایسوسی ایشن پر 7.5 کروڑ جرمانہ کیا گیا ہے. یہ سیاست.com نے خبر شائع کی ہے. ناظرین دوسری طرف پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف بول پڑے. بہت اچھے آدمی ہیں. جتنی اچھی وزارتیں عظمیٰ یہ کر رہے ہیں اور جتنی اسٹیبلشمنٹ ان سے کمفرٹیبل ہے شاید ان سے ناراض ہو کر اور اسٹیبلشمنٹ کو بعض اختیارات دینے پر لندن نواز شریف گئے ہیں. ہمارے ایک دوست ہیں شریف خاندان کے قریبی ذرائع نے بتایا ہے. آپ کو اگر پتہ چل جائے کہ نواز شریف اچانک اس وجہ سے ناراض ہو کر اپنی حکومت سے عید جیسے بڑی عید جیسے موقع پر لندن گئے ہیں تو اس میں بہت بڑی خبر ہے. اس خبر کی تفصیلات میں ہم نہیں جائیں گے کیونکہ پاکستان میں اس وقت ظلم اور فسادیت کا راج برپا ہے. لہذا شہباز شریف وزیر اعظم نے کہا فوج پاکستان نے فیلڈ مارشل کی قیادت میں جو زندگی کا سبق سیکھا ہے وہ ہندوستان قیامت تک نہیں بھولے گا. یقیناً ہندوستان تو نہیں بھولے گا کیونکہ پاک فوج ہو اور عوام ہو یہ مودی کو منہ توڑ جواب دے گی. ہاں نریندر مودی کے خلاف نواز شریف یا مریم نواز کا کوئی بیان دینا خاصا مشکل کام ہے. انہیں اس مشکل میں نہیں ڈالنا چاہیے. ناظرین دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں ان قریب عمران خان بڑے ملک بھر میں بڑی موومنٹ چلانا جا رہا ہے. دوسری طرف دیگر سینئر صحافیوں نے کہا ہے کہ حکومت نے عمران خان کو پھر ڈیل کی آفر کی ہے کہ آپ 3 سال اس نظام کو کرنے دیں. انہوں نے کہا 3 سال میں 3 منٹ بھی نہیں, ایک زندگی کیا 10 زندگیاں دے دیں گی. دوسری طرف حبیب اکرم سینئر صحافی جن کا معاشی قتل کیا گیا, جو 50 سے زیادہ صحافیوں کا معاشی قتل کیا گیا ان میں حبیب اکرم صاحب ہے. عظما نمان ہمارا دوست شہزاد اکبر باجوہ اور یا مقبول جان ثابت شاکر ملک سے چلے گئے, عمران ریاض ملک سے چلے گئے اور کئی لوگ ملک سے چلے گئے. اور جو ملک میں ہیں ان کی کاشف عباسی کو بھی زبردستی, ہارون رشید کو بھی نوکری میں نہیں آ, صدیق جان کو بھی نہیں آ رہا, جمیل فاروقی کو اور لا تعداد صحافی ایسے ہیں. انہوں نے کہا عمران خان پر کیسز کی تعداد سینکڑوں میں ہیں اور وہ خود اپنی اہلیہ سمیت جیل میں بند ہیں. اس فہرست میں درج مشکل اتنی بڑی ہے کہ اگر کسی عام شہری پر ایک دن کے لیے بھی پڑ جائے تو اس کی زندگی بھر کے لیے کافی رہے گی. طریقہ انصاف ایسے کون سی دھکیلی جا چکی ہے, ایسے گھونسلے میں دھکیلی جا چکی ہے جہاں احتجاج کے علاوہ اب کوئی راستہ نہیں بچا. تاریخ کا تجربہ جب سیاسی جماعتیں دوسروں کو راستے بند کرتی ہیں تو ان کے راستے بھی
خود محدود ہو جاتے ہیں۔ ناظرین یہ بات تو سچ ہے، مگر بات ہے رسوائی کی۔ ناظرین دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ امریکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مخالفت کے بعد معروف امریکی کارساز کمپنی ٹیسلا نے بھارت میں مینوفیکچرنگ پلانٹ قائم کرنے کا منصوبہ مہر کر دیا ہے۔ ایلن مسک کی کمپنی ٹیسلا کا بھارت میں صرف شو روم کھولنے میں دلچسپی کا اظہار ہے۔ لگتا ہے نریندر مودی پوری دنیا اور ڈونلڈ ٹرمپ پوری دنیا سے ٹکرانے کے موڈ پر ہیں۔ ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کی میڈیا کوریج پریس کانفرنسوں کو کوئی اور پریشر ڈال کے میڈیا سے چلواتا ہے۔ ایون کہ انفارمیشن منسٹر پنجاب وفاق کے وہ بھی اپنی کسی کی مس کال پر ہے۔ تارڑ صاحب آپ تو اچھا آپ الیکشن ہار گئے تھے بلاول بھٹو والے الیکشن میں، ٹھیک ہے، وہاں تو کھوکر صاحب جیتے تھے، ٹھیک ہے، پھر اس لحاظ میں تو آپ کا یہی بنتا ہے کہ آپ اس طریقے سے چپ رہے۔ دوسری طرف ناظرین محمد زبیر جو نواز شریف کے سابق ترجمان گورنر سندھ عامر متین کے پروگرام میں انہوں نے اہم انکشاف کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو اگر نواز شریف موجودہ حالات کی خرابی کے اصل ذمہ دار ہیں، اگر 2024 کی دھاندلی پر وہ دھاندلی کی سیٹیں نہ لیتے اور رزلٹ مان لیتے جو عوام نے ووٹ دیا تھا، تو آج جمہوریت ملک میں ختم نہ ہوتی۔ انہوں نے کہا کرپٹو کرنسی پر شدید کنفیوز تاثر دیا جا رہا ہے کہ ہمیں ٹرمپ کی خوشنودی حاصل ہو جائے گی، ہم سے مراد پتہ نہیں شریف خاندان ہے یا ریاست، منسٹری بنی نہیں اور پلان بن ثاقب اپنے آپ کو ٹرمپ خاندان میں بطور منسٹر پیش کر رہے ہیں۔ بلال بن ثاقب، یہ آئی ڈونٹ نو کہ بلال بن ثاقب کون سی چیز ہے، یہ کون سے مریخ سے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا وہ اپنے آپ کو منسٹر پیش کر رہے ہیں۔ عامر متین انہوں نے کہا کونسل بن گئی ہے، ایڈوائزر بن گیا ہے، 2000 میگا واٹ محفوظ ہو گئے ہیں اور فنانس منسٹری کو پتہ ہی نہیں، بلکہ تاحال ایس بی پی کے مطابق کرپٹو انلیگل ہے۔ محمد زبیر کی انکشاف پر میں ختم کرتا ہوں۔ جس ملک میں حکومتیں انلیگل ہو، عدالتیں انلیگل کام کرتی ہوں، میڈیا کو انلیگل کام زبردستی کرایا جائے، پولیس اور بیوروکریسی آلہ بن جائے حکمرانوں کی اور غیر آئینی حکامات پر عمل کر کے انسانی حقوق کی پامالی کرے، اس ملک میں جدوجہد کے علاوہ کوئی راستہ نہیں رہتا۔ بانی پی ٹی آئی نے جیل میں آخری ملنے والے کو کہا ہے ان سے جا کے کہو اب وقت ان کا کام ہو گیا ہے، اب پی ٹی آئی کا وقت شروع ہونے والا ہے۔ یہ انہوں نے کہا عید کے بعد اہم راز سے انکشاف کروں گا جس سے اس حکومت کے پاؤں ڈگمگا نہیں گر جائیں گے۔ ناظرین یہ وہ صورتحال ہے جو آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ۔